अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ज़ेरे बहस। नाज़रीन, पाकिस्तान एक बार फिर कौमी सलामती के एक नाजुक मोड़ पर खड़ा हुआ है। एक तरफ दहशतगर्दी की नई लहर है, सरहद पार से ख़तरात हैं, और दूसरी तरफ अंदरूनी सतह पर एक पॉलिटिकल डिवाइड नज़र आ रहा है और सूबाई कमज़ोरियाँ नज़र आ रही हैं। इसी पस मंज़र में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का एक दो टोक पैगाम सामने आया, जब उन्होंने कहा कि कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा और रियासत हर खतरे के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर कायम है। ISPR की जानिब से जो स्टेटमेंट भी सामने आई, उसमें उन्होंने ये न सिर्फ फ़ौज की पेशा वराना तैयारी और जदीद जंगी सलाहियतों पर जोर दिया, बल्कि ये वाज़े किया कि हर रियासती खुद मुख्तारी, दाखिली इस्तेहकाम और जो काबिल मुज़ाकिरात हैं उसकी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। ये बयान ऐसे वक्त में आया जब खुद अस्करी तर्जुमान ये कह चुके हैं कि अफ़गानिस्तान दहशतगर्द तंजीमों का गढ़ बन चुका है और फितना अल खारिज TTP को सरहद पार से सहूलत हासिल है। लेकिन सवाल सिर्फ सरहद पार का नहीं है, सवाल अंदरून मुल्क ताउन का भी है, जिसका जिक्र किया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कोयटा में, जब उन्होंने ये बात दोहराई कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग सिर्फ फ़ौज नहीं जीत सकती है, इसके लिए सूबों का साथ ज़रूरी है, संजीदगी ज़रूरी है, फिर अमल दरामद भी ज़रूरी है पॉलिसीज़ पर। उन्होंने ख़ास तौर पर सूबों के दरमियान भाईचारे की बात की, फिर NFC वसाइल की मुनसिफाना तकसीम और तरक्याती मनसूबों को दहशतगर्दी के तोड़ के तौर पर उन्होंने पेश किया। मगर यहाँ एक हसास मगर नागुज़ीर सवाल जन्म लेता है कि जब दहशतगर्दी का सबसे बड़ा बोझ खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान उठा रहे हैं, तो क्या तमाम सूबे ख़ास तौर पर KP अपनी आइनी और इंतज़ामी जिम्मेदारियाँ पूरी कर रहा है? क्या दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में रियासती पॉलिसी के साथ सूबाई हिकमत अमली भी हम आहंग है कि नहीं? इसी पर देख लेंगे। पहले से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तजिया का नज़मुल साकिब साहब, ज़फ़र हिलाली साहब और PJ मीर साहब मेरे साथ लाहौर स्टूडियोज़ मौजूद है। आप सभी का बहुत शुक्रिया। नज़मुल साकिब साहब, ये जो कोऑपरेशन की बात की जा रही है, प्रोविंशियल कोऑपरेशन की, बार बार इस पर जोर दिया जाता है और बार बार ये भी पता चलता है, ये भी महसूस होता है कि फेडरल गवर्नमेंट और अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी इस कोऑपरेशन से खुश नहीं हैं। कुछ ना कुछ करने की इस सिचुएशन में ज़रूरत है। आपको क्या लगता है, क्या वजह इसकी? देखिए, हमारे वज़ीर आज़म साहब ने जिन चैलेंजेस का जिक्र किया है उनको अगर देख लेते हैं तो सर फहरिस्त तो दहशतगर्दी से मुकाबला करना है जी। और इसी ज़िम्न में उन्होंने कहा है कि विफाक और सूबों के दरमियान कोऑपरेशन होना चाहिए, ताउन होना चाहिए। मुझे नहीं समझ आ रही कि इसमें क्या पंजाब भी शामिल है, क्या इसमें सिंध भी शामिल है? ये वो दो सूबे हैं जो कि इस वक्त इत्तेहादी आपके जो हैं वो मरकज़ में है। तो सूबों का मतलब फिर पंजाब और सिंध तो ना हुआ। सूबों का मतलब फिर क्या है? उसके लिए देखना पड़ेगा कि ये किस जगह पे बात की गई है। ये बलूचिस्तान में बात की गई है, कोयटा में, और N25 हाईवे का संगे बुनियाद रखा जा रहा है और मेरे वज़ीर आज़म जो हैं वो खिताब कर रहे हैं। उसमें वो बताते हैं कि जी NFC का जिक्र किया, बहुत सारे और मसाइल का जिक्र किया, और सूबों और विफाक के दरमियान उन्होंने बताया कि वो जो खलीज है वो पूरी की जाए। तो क्या बलूचिस्तान के सूबे में या सरफराज बुगटी साहब से उनको कोई शिकायत है, वो ताउन नहीं कर रहे? बिल्कुल ऐसा नहीं है। सरफराज बुगटी साहब तो कई दफ़ा आ चुके, स्क्रीन पे बता चुके कि विफाक के साथ उनके ताल्लुकात बिल्कुल अच्छे हैं, किसी किस्म की कोई शिकायत नहीं है। बलूचिस्तान के बारे में तो BLA है और उसका तो सूबे से कोई ताल्लुक नहीं है। बलूचिस्तान के बारे में तो वो बलूचिस्तान यकजहती वाले हैं, जिनका जिक्र कल जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमें बताया गया कि वो एक नौजवान पकड़ा गया दहशतगर्द, जिसके पता नहीं कितने ग्रेनेड, कितनी गन्स, कितने संदूक, कितना हिसाब किताब निकला, और वो पता चला जी कि वो तो इस्लामाबाद में बाकायदा तौर पे वो MA करता है, पता नहीं सोशियोलॉजी में या इसमें, उसके बाद वो तुर्बत वगैरह में पढ़ाता भी है, और इतना कुछ उसमें से निकला है। जी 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 जी। और फिर उसके बाद ये है कि जो अच्छे जो इकदामात हैं वो तो ऑलरेडी बलूचिस्तान में शुरू हो चुके। मिसाल के तौर पे कल हमें बताया गया कि 100% पुलिसिंग होगी। इसका मतलब है बलूचिस्तान अब कैटेगरी 1 में सारे का सारा बलूचिस्तान आ गया। फिर हमें बताया गया कि इसमें डिटेंशन सेल्स जो हैं वो नए बन रहे हैं। फिर हमें बताया गया कि ये जो आपकी यानी इंटरपोल के साथ कोऑर्डिनेशन होती है, उस सिलसिले में कई किस्म के जो हैं वो यानी इक़दामात लिए जा रहे हैं। और सबसे बढ़ के कि हमें बताया गया कि फेसलेस कोर्ट्स जो हैं वो बनाई जाएंगी ताकि जजेस हजरात या वो जो इस्तगासा वाले हैं या वो जो गवाहान हैं वो महफूज रहें। तो ये सारा कुछ तो बलूचिस्तान में हो गया।
تو مسئلہ تو پھر بلوچستان کا بھی نہ ہوا. وہ تو بی ایل اے وہاں پہ ہے, وہ تو وہاں پہ یکجہتی والے ہیں, وہ لوگ جو کہ پہاڑوں پہ چڑھے ہوئے ہیں یا پہاڑوں سے اترتے ہیں, کچھ کرتے ہیں پھر واپس چلے جاتے ہیں. اور وہ جو جعفر ایکسپریس ہے وہ کئی دفعہ یعنی ان کے یعنی زد میں آ چکی. تو پھر صوبوں سے وفاق کا تعاون مطلب کیا ہے؟ اب آتا ہے جی ایک ہی صوبہ ہے اور وہ ہے آپ کا خیبر پختونخوا. پہلے تو یہ بتا دوں کہ پی ٹی آئی کے ایک رہنما جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ ہمارا دہشت گردی کے بارے میں وہی ویو پوائنٹ ہے, وہی مطمع نظر ہے جو کہ وفاق کا ہے. ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں, ہم دہشت گردی کے خلاف جو ہے وہ کام کرنا چاہتے ہیں. لیکن اچھا اس لیکن کے بعد جو انہوں نے بات کی نا, آئی وش کہ وہ اس کو ایکسپلین کرتے. انہوں نے ایکسپلین نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ وفاق کو اپنی پالیسی چینج کرنی پڑے گی. وفاق کو اپنی پالیسی اس ضمن میں یعنی دہشت گردی کے مقابلے کے ضمن میں چینج کرنی پڑے گی. تو اکرم راجہ صاحب اگر بتا دیتے ہمیں کہ بھئی اس کا مطلب کیا ہے, تو یہاں پہ پتہ لگتا ہے کہ یہ ہے. اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ 3 دن پہلے جو درآمد کروائیں آپ, انہوں نے یہ بھی یاد دلایا ہے. جی اور پھر نہیں ان کا مقصد کچھ اور تھا جو انہوں نے بتایا نہیں, وضاحت سے بتایا نہیں, لیکن ہمیں سمجھ آئی کہ وہ کیا چاہتے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ وفاق جو بھی ایکشن لے اس سلسلے میں سب سے پہلے وہ صوبے کو بتایا جائے. اس کو صوبے کے طور پہ چیف منسٹر صاحب بیٹھے, ان کی کیبنٹ بیٹھے, وہ اس کو منظوری دے اور اس کے بعد پھر بات کریں گے. یہ ہے ان کا مطلب پالیسی چینج کا. اچھا اس سے 2 دن پہلے جو وہاں کے چیف منسٹر ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے خبر سنائی کہ ہمیں پتا ہے کہ کے پی میں ایک نیا آپریشن ہونے والا ہے. ارے بابا آپ تو اس طرح بتا رہے ہیں خدا نہ خواستہ کے پی پہ حملہ ہونے والا ہے, یعنی کوئی یعنی آپریشن دہشت گردوں کے خلاف ہو رہا ہے. باٹم لائن کیا نکلی اس میں سے سیدہ؟ باٹم لائن یہ نکلی کہ کے پی میں جو آپ کا پروونس ہے مسئلہ ادھر ہی ہے, 87% سے زیادہ وہاں پہ ہیں. پھر اس کے بعد بلوچستان ہے دہشت گردی کی یعنی زد میں. باقی جو آپ کے 2 صوبے ہیں اس میں تو اکا دکا کوئی جام شوروں میں ہو گیا, کوئی حیدرآباد میں ہو گیا وغیرہ وغیرہ. اب کے پی چونکہ دہشت گردی کا شکار ہے اور اس میں وہ گڑھ ہے کہ وہاں پہ دہشت گردی کے زیادہ ہو رہے ہیں, تو مسئلہ تو پھر وہیں ہوا. تو باٹم لائن یہ نکلی کہ کے پی نے اپنے طور پہ یہ فیصلہ کر لیا ہوا ہے کہ خان جب تک رہا نہیں ہوگا, جب تک وفاق ہماری باتیں نہیں مانے گا, این ایف سی وغیرہ ہو گیا کسی بھی معاملے میں, تو انہوں نے میں نہ مانو کی رٹ لگائی ہوئی ہے اور اس میں وہ ایک غلطی کر رہے ہیں. اس میں ایک وہ غلطی کر رہے ہیں. ان کے تمام مطالبات جائز ہیں بھی, پھر بھی یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے کہ دہشت گردی کے خلاف آپ کوآپریشن کیوں نہ کریں وفاق. صحیح بات ہے. کیوں نہ آپ عسکری قیادت کو یا باقی جو آپ کے لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں ان کو کیوں نہ پکڑنے دیں, اور کیوں یہ ضد لگائے رکھیں کہ ہم جب تک ہم بیچ میں نہیں ہوں گے. تو یہاں پہ آ کے وہ بات رکتی ہے کہ یہاں کا تعاون ہے جو کہ ہمارے وزیر اعظم نے کے پی سے مانگا ہے. ٹھیک ہے ہلالی صاحب, پروونشل کوآپریشن کی جب بات کی جا رہی ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے, تو آپ بھی سمجھتے ہیں کہ کے پی کی طرف ہی اشارہ ہے, اور وجوہات کیا ہیں کہ کے پی کی طرف سے دہشت گردی کو لے کر اس طرح کا تعاون نہیں مل رہا جو کہ فیڈرل حکومت چاہ رہی ہے؟ دیکھیے بات سیدھی سادی یہ ہے کہ ڈفرنسز تو ہیں اور ہسٹوریکل ڈفرنسز ہیں اور وہ رہے ہیں. ہر چیز پہ ایک ہسٹرک ڈفرنسز رہے ہیں. آخر یہ پورا قوم جو ہے ہم اگلا کیوں ہیں 1971 میں؟ دس واز ون ریزن. دیکھیے سمجھنا چاہیے کہ اس نیشن پاکستان مختلف ایتھنک گروپس اکٹھے ہو کے ہر ایک کا لینگویج ہے, کلچر ہے, ہسٹری ہے, ہاں ایریا بھی ہے, یہ سب چیزیں مختلف ہیں. ہم لوگ اکٹھے ہوئے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ اکٹھے ہو, ہم مسلمان اکٹھے ہو کے جناح کے لیڈرشپ سے کہا تھا کہ ہم پاکستان چاہیے, ہم ایک ایک کے ساتھ کام کر کے ہم بچیں گے. جو انڈیا کے, اگر ہم انڈیا میں ہوتے تو ہمارے ساتھ جا ہوتا, اور جو اس وقت انڈیا میں جو ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ خاص طور. تو اب بات اصل یہ ہے کہ ہمارے دشمن جو ہے وہ کیا سوچتے ہیں, وہ کہتے ہیں ان کو الگ کرو, ایک ایک سے الگ کرو, concentrate on the ethnic differences, concentrate on what is supposed to be
where they differ. پیسے دو, ڈیوائڈ کرو, اور وہ کر رہے ہیں. اور یہ ہمارا پرائم منسٹر صحیح کہہ رہا ہے کہ اکٹھے ہو خدا کے لیے. ڈونٹ فال فار دیٹ. گیٹ دا پروونسز اینڈ دا سینٹر ٹوگیدر. مگر کاش کے پرائم منسٹر یہ بھی کہتے تھے کہ یہ پوری کہانی نہیں ہے. نہ صرف پروونسز اور سینٹر کو کولیبریٹ اور کوآپریٹ کرنا چاہیے, مگر لوکل لیول پہ ایٹ دا بیسک لیول پروگرس جو ہے لوگوں کو فیل ہونا چاہیے. ہاؤسنگ, ہیلتھ کیئر, اسکول, واٹر, الیکٹریسٹی, یہ سب چیزیں یہ محلے کے ایگزامپل پہ. کیا لوکل باڈیز الیکشنز ہو رہے؟ نو بڈی بادرز. کوئی پرواہ نہیں کرتا ہے. وائی ناٹ کرو. تو یہ جو کہیں وہ ہم سمجھتے ہیں وہ کیوں کہہ رہے, صحیح کہہ رہے, مگر the answer is not only provinces and center. Answer is not 6 lane highways. سمجھ گئے؟ آنسر از آلسو لوکل لیول. محلے تک آپ آئیں اور بتائیں, give the people a stake in this country. That's not happening. وہ بھی کریں آپ پرائم منسٹر صاحب, اس کے بھی بارے میں بات کریں اور تیار ہو جائیں. دیکھیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ تیار ہیں؟ تیار ہیں جو ہونے والا ہے؟ آپ پروونسز اور سینٹر اور یہ ایک ایمرجنسی لیول پہ آپ کو کام کرنا چاہیے. بلڈنگ اینڈ برنگنگ اباؤٹ یونٹی. جب وہ اتفاق جب وہ ہوگا, اس لیے کہ یہ آنے والا ہے یہ جنگ. آپ دیکھیں گے ایران میں آج کیا ہو رہا ہے, جی کل اور بھی شاید زیادہ ہو جائے. آج تو پھیل گیا ہے یہ تو. اس کے بعد وہ کہہ دیا ہے تمہیں, ہیڈ آف CIA, ہیڈ آف سیکرٹری آف اسٹیٹ, وہ کہہ رہا ہے آپ کو, ٹھیک ہے آج نہیں ہے پرسوں تھا, مگر وہ کہہ رہا ہے آپ کو. تو تیار رہو, گیٹ ریڈی. ٹھیک ہے, ویری ویری انسائٹفل. پی جے میر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے وفاق اور صوبوں کے درمیان دہشت گردی کو لے کر جو تعاون درکار ہے وہ کیوں نہیں آ پا رہا؟ اس میں ہرڈل کیا ہے؟ ہرڈل یہ ہے کہ ہم نے ایک منسٹری بنائی ہے جس کو ہم کہتے ہیں IPC انٹر پروونشل کوآرڈینیشن منسٹری. اوکے. مجھے اتنا پتا ہے کہ جو سندھ گورنمنٹ کا جو انٹر پروونشل منسٹر ہے احسان مزاری, وہ بڑا کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے. لیکن باقی انٹر پروونشل منسٹر جو ہیں, مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ KPK کے یا پنجاب کے یا گلگت بلتستان اینڈ آل, یہ کیوں نہیں آپس میں بیٹھ کے آن اے ویکلی بیسز آپ بات کریں, بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں اینڈ چاک آؤٹ واٹ آر دا ریزنس کہ یہ ہماری کوآرڈینیشن کیوں نہیں ہے. آفٹر آل اس منسٹری کا کام یہی ہے نا, انٹر پروونشل آپ نے کوآرڈینیشن کرنی ہے. یہ کیوں نہیں ہے؟ پرائم منسٹر جب یہ بات کرتے ہیں تو مجھے لگتا ہے یہ ایک فیلئر ہے. یہ ایک فیلئر ہے کہ وہ آپ کو بات بتا رہے ہیں کہ بھائی کوآرڈینیشن نہیں ہے. تو پلیز آسک دی منسٹرز کہ واٹ آر دے ڈوئنگ ایز فار ایز کوآرڈینیشن از کنسرنڈ. دیکھیں, نیشنل سیکیورٹی کی جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے بات کی ہے, یہ ایک اسٹینڈرڈ SOP ہے. ہر آرمی چیف نے یہی کہا ہے کیونکہ ان کا کام ہے کہنا, اور وہ کہتے ہیں اور ری ایشور کرتے ہیں اور ان کو کرنا چاہیے, جو کہ کیا ہے. بڑی اچھی بات ہے یہ. اب دا کوشچن ہے رائزز واٹ آر دا سویلینز ڈوئنگ. ٹھیک ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ ہم نے دہشت گردی کو ختم کرنا ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک زمانے کے اندر CIA بہت ایکٹیو ہوتی تھی. اس کو پتہ ہوتا تھا کہ کس محلے میں کون رہ رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کیا نہیں ہو رہا ہے. پچھلی پنجاب گورنمنٹ نے ایک بنایا تھا سسٹم کہ آپ نوکر وہ نہیں رکھ سکتے جن کا اتا پتہ نہ ہو, یا ہاؤسنگ سوسائٹیز میں آپ وہ لوگ نہیں آتے. آئی ڈونٹ نو کہ اس کی کنٹینیوٹی ہے کہ نہیں. وی ڈونٹ نو کہ کون کہاں سے آ رہا ہے. دہشت گردی ضروری نہیں ہے کہ یہ ٹولوں میں آئیں گے اور ٹولوں میں آ کے کوئی اٹیک کریں گے یا سبورسو ایکٹیویٹیز کریں گے. آپ کو دہشت گردی کو بالکل گراس روٹ لیول پہ آپ نے اس کو ایلیمنیٹ کرنا ہے, اسٹارٹنگ فرام اے مالیکیول. جنرل فرینکو نے کیا کہ نہیں, 30 سال اس کو لگے تھے فرینکو کو اسپین کو ٹھیک کرنے کے لیے آفٹر ہی ٹک اوور دا مونارکی. آج بھی دہشت گردی ہے. بیسکس جو ہیں ابھی بھی ان کی موومنٹ نارتھ میں ہے ٹورڈز بلباؤ. آپ چلے جائیں, آپ کو پتا ہے آپ وہاں جائیں گے, آپ کی جو مرضی گاڑی ہو, گاڑی روک کے آپ کو سرچ کرتے ہیں وہ, بھائی کہاں سے آئے ہو, کیوں آئے ہو, واٹ نیشنلٹی, واٹ از یور بزنس ہے, اینڈ دس اینڈ دیٹ. ہمارے کلچر کے اندر رامین جو پرابلم آ رہی ہے, جو میں نے اسٹڈی کیا ہے, ہمارا جو کلچر ہے یہ کمپرومائز کر جاتا ہے سیکیورٹی پہ. اگر آپ کو کوئی اہلکار
पुलिस का हो या कोई भी हो, जी। अगर आपसे पूछता है आप कहाँ से आ रहे हैं, तो आपका जवाब होता है तुम्हें पता नहीं मैं कौन हूँ। ये हमारा एटीट्यूड है। हाँ, रादर कि आप उसको जवाब दें कि भाई मैं इधर आया हूँ, आई एम डूइंग दिस। हमारा जो कल्चर है ना सही वो कह रहे हैं। बहुत खराब है इस मामले के अंदर। सिक्योरिटी के लेवल्स चेंज हो गए हैं। True. हमने कोऑपरेट करना है विद द अथॉरिटीज। Yes. अगर हम कोऑपरेट नहीं करेंगे एंड वाइस वर्सा, अथॉरिटीज हैव टू कोऑपरेट विद यू। Yes. बदतमीजी से क्योंकि वो बात भी ना ज्यादती करें। करते हैं ना। हाँ, ज्यादती ना करें। ये नहीं है कि आप पकड़ बिला के वजह तंग करते हैं। Yes, yeah, ये इसीलिए चीज़ हमारा भी एटीट्यूड ही डेवलप हो गया कि भाई तुम कौन हो, तुम क्यों पूछ रहे हो। तो यही चीज़ है टू ना। वे प्रॉब्लम है। तो ये जो चीज़ है, इस चीज़ को हमें मद्देनजर रखना है दोनों साइड्स के ठीक है। साथ से। अब उनको कौन मॉनिटर करेगा, हमारे अखलाक को कौन ठीक करेगा, ये एक आपको बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन ये जो हम कह रहे हैं ना, एक जो आईपीसी की जो बात हो रही है, प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन, जी जी, पीटीआई की गवर्नमेंट जो है वो आप देख लें कि सबसे ज़्यादा 74% उधर निकले इंसिडेंट्स इन कंपैरिजन टू द अदर बिल्कुल प्रोविंसेस। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा। क्यों है? इसलिए कि वो समझते हैं कि जितनी ज्यादा दहशतगर्दी होगी वो उनके फेवर में जाएगी। आई एम सॉरी, कौन ये समझता है? पीटीआई वाले। तो फिर रोकते क्यों नहीं है भाई? मैं अब आपको बताता हूं। इसलिए कि वो अपने जो मामलात हैं फ्रंटियर के अंदर, केपी के अंदर, उसमें ज्यादा गौर करें। जब आप गौर नहीं करेंगे, रोडों पे निकलेंगे, आपका चीफ मिनिस्टर इधर जाएगा उधर जाएगा, प्रोविंस को कौन संभालेगा? मुझे बताएं आप अगर जलूस और जलसों में मुलव्वस उनको मिलेगा रहेंगे। क्या मीर साहब? ये बताइए कि रेज़ा दख्त क्या बनता है उनका, उनको मिलेगा क्या इसमें से? कि अगर बढ़ गए वो तो परेशान होंगे, अवाम भी परेशान होंगे। तो हो रहे हैं, हम यही तो बात कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर क्यों बात कर रहे हैं? नहीं, वो यही बात कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर का यही कंसर्न है। मैं ये कह रहा हूं, बिल्कुल आप इमरान खान जो उनका लीडर है, भाई सपोर्ट करो, दबा के सपोर्ट करो, बट डू नॉट नेग्लेक्ट द ड्यूटीज जिसके लिए आपको आवाम ने इलेक्ट किया है, जिसके लिए आपको असेंबली में बैठाया But है। sir, अगर आप वो ड्यूटीज नहीं करेंगे तो नुकसान किसका सर है? देखिए, आवाम का। पीटीआई वाले केपी की जो आवाम है उसको भी प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं। वो ये कहते हैं कि जी डिस्प्लेसमेंट जो हो जाती है, जो लोग परेशान होते हैं, वहाँ पे ऑपरेशंस होते हैं, उनको सेफ्टी फील नहीं होती, जो आम लोग होते हैं उनकी प्रोटेक्शन की भी तो बात करना पीटीआई का काम है ना, इफ दे आर गवर्निंग द प्रोविंस। रामीन, उनको आप एक खाना दे रहे हो कि इनकी तो फेडरेशन के अंदर लड़ाइयां लगी हुई हैं, वो अपना काम कराई जा रहे हैं। डोंट यू अंडरस्टैंड दिस? यही तो चीज है। जब आपकी कराची के अंदर पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम की लड़ाई होती थी, थर्ड पार्टी आके वहां एक्सप्लोजन्स कर जाते थे और लड़ाई इन दोनों की शुरू हो जाती थी। आप ये कह रहे हैं वो ध्यान नहीं दे रहे वहाँ पे। ध्यान देना चाहिए। अच्छा। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है उसको आप निभाओ, बाकी आप जो मर्जी ठीक करो, है। बिल्कुल आपका हक बनता है। ठीक है। पाकिस्तान की सियासत हम देख रहे हैं कि एक बार फिर गुफ्तगू और तसादुम के बीच में कुछ मौल्लक नजर आती है। एक तरफ हुकूमत की जानिब से सियासी मुकालमे की पेशकश है और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये वाज़ेह और सख्त मौक़िफ़ कि जब तक इमरान खान मुज़ाकरात की मेज़ पर खुद मौजूद नहीं होंगे कोई बातचीत नहीं हो सकती, यानी उनकी रिहाई ज़रूरी है। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा का ये कहना है कि मुज़ाकरात जेलों, गिरफ्तारियों और बंद सियासी फ़ज़ा में नहीं हो सकते। 9 मई के वाक़यात, फिर 26 नवंबर के इस्लामाबाद मार्च, फिर 8 फरवरी के इंतखाबात पर अदालती तहक़ीक़ात से इनकार दर हकीकत सियासी बहरान को दफर करने की कोशिश है, ये कहना है सलमान अकरम राजा का। और ये कहते हैं कि हल करने की ये कोशिश नहीं है। इसी तनाजुर में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और पीटीआई ने स्ट्रीट मूवमेंट को एक वाहिद ऑप्शन करार दिया है, उस पर इम्प्लीमेंटेशन भी करने जा रहे हैं। महमूद खान अचकज़ई खुले अल्फाज में ये कह चुके हैं कि नारे काफ़ी नहीं है, पूरे मुल्क को बंद करना होगा, तब जाकर ताकत के मराकज़ बात करने पर मजबूर होंगे। 8 फरवरी को वो शटर डाउन, फिर पहिया जाम और मुल्कगीर एहतजाज की कॉल दे रहे हैं, जिसे वो कहते हैं कि आइन, वोट और इंसाफ की जंग है ये। लेकिन यहाँ सवाल सिर्फ ये नहीं है कि पीटीआई क्या मांग रही है और किस तरह मांग रही है। सवाल ये कि क्या हिकमत अमली मुल्क को सियासी हल की तरफ ले जा रही है या एक और डेड लॉक की तरफ। जब सियासी कारकुनान की गिरफ्तारियां, रास्तों की बंदिश और जानी नुकसान की खबरें सामने आ रही हों तो क्या फिर स्ट्रीट मूवमेंट दबाव का मौसर जरिया बनती है या निज़ाम को मज़ीद सख्त करने का, टेंशन ज़्यादा करने का जवाब भी बन सकती है? इसी पर बात करेंगे। हिलाली साहब, ये जो स्ट्रैटेजी आप देख रहे हैं, ख़ास तौर से ये स्टेटमेंट तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जानिब से भी आती है और सलमान अकरम राजा की जानिब से भी आती है कि खान के बगैर मुज़ाकरात नहीं हो सकते। इसे देखिए, मैं तो खान के बगैर क्यों नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं। खान को खुद इजाजत देगा खान, अगर ये बात थी। इसलिए कि क्या आप पर्सनल, उसका चेहरा आपको अच्छा नहीं लगता है?
What's the matter with you? کیا وہ غدار ہے؟ I mean, what is the matter with you? وہ غدار ہے. اور اگر غدار ہے کہ آپ نے پروف کیا. اگر خان کو تو میں تو سمجھتا ہوں خان ایک آدمی ہے, یہ دوسروں کا پتہ نہیں, ان کے پالیٹکس انوالوڈ ہیں, ان کی پرائیڈ انوالو ہیں, ان کی پرسنل لائکس ڈفرنٹ اس کو کر رہے ہیں. بھائی خان ہی ہو, خان کہو. پاکستان کو جو اس وقت پرابلم ہے, پاکستان کا ایکچوئل ایگزسٹنس از اے تھریٹ. یہ ایک ایگزسٹینشل تھریٹ ہے پاکستان کو آج. یہ نہیں ہے کہ آپ کہو نہیں میں ڈٹا رہوں گا, میں پرنسپل پہ کھڑا ہوں گا. کانوکٹ ہے, کانوکٹ سے بات نہیں کرتا. یا وہ دوسرا آدمی جو بیٹھا ہوا ہے پریزن میں, وہ کہتا ہے نہیں جب تک میری شرط پورا نہیں کرو میں نہیں بات کرتا. یہ دس از رانگ. یہ دس از ناٹ دا ٹائم فار دیٹ. اس وقت آپ کی ہر چیز کو مالیامیٹ کرو. پرائیڈ اور ریپوٹیشن اور پاپولیرٹی ملک کی کال ہے. ملک کو بچاؤ. کیا آپ تیار نہیں ہیں ملک کو بچانے کے لیے؟ دین یو آر یہ تو پھر وہ جو کہتے ہیں لوگ آپ کے بارے میں وہ صحیح ہے. اور آپ کہیں کہ میں کیوں, ان لوگ کیوں نہیں. بھائی خود تم دیکھو, آنسر فار یور سیلف. بھیجو اپنے لوگوں کو. یہ سلمان اکرم راجہ تو بڑا ٹھیک ٹھاک بندہ لگتا ہے, سیدھا بات کرتا ہے. ہی ہیز دا کانفیڈنس آف دا لیڈر. اور اگر دوسرے لوگ آپ سے نہیں بات کرنا چاہتے ہیں تو کہو ٹھیک ہے, پاکستان کے لیے میں بات. آپ کی پاپولیرٹی کم نہیں ہوگی, بالکل کم نہیں ہوگی. یہ لوگ اس کے ارد گرد جو کہہ رہے ہیں کہ کم ہوگی, دیٹ از وہ ان کا ریئیکشن ہے, اور وہ تو یہ بات کرتے رہیں گے. دیر از آلویز اے پاسبلٹی. آپ اپنا پرائڈ کو مت انوالو کر. میں اس لیے میں دیکھیے میں ڈائریکٹلی بات کرتا ہوں. آئی ایڈریس خان ڈائریکٹلی. میں کہتا ہوں کہ اس طرف بہت سارے انٹرسٹ اور بہت سارے پریجوڈسز اور بہت سارے مجھے ڈینجرس تھاٹس انوالوڈ ہیں. بھول جاؤ ان کو. آپ پاکستان کو بچائیں, آئیں اور کہیں بالکل میں بات کروں گا, اور اگر تم لوگ میرے سے نہیں بات کرنا چاہتے تو میرا اسپوکسمین یہ آدمی ہے. اور اگر آپ اس کو مجھے کنسلٹ نہیں کرنے دیتے اس لیے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ میرا کچھ مجھے کوئی سٹانس یہ ہوگا, کوئی بات نہیں. وہ بھی میرے طرح ہیں. دے آر ڈوئنگ دس فار پاکستان. بات کریں ان کے ساتھ, اور ملک کے بچانے پہ میں ہر چیز پہ راضی ہوں. دس از دا ٹائم فار دیٹ. اب پتہ نہیں اس بیچارے کو یہ پتہ ہی ہے کہ یس ایبسولوٹلی اف دیٹ از ہز اپروچ. کیا اس کو پتا ہے, کیا اس کو پتا ہے کہ کیا حالت ہے اس ملک کے؟ کیا اس کو پتا ہے کہ ہم لوگوں کو ڈی فینگ, ڈس انٹیگریٹ اور ختم کرنا چاہتے ہیں ہمارے دشمن, اور اکٹھے ہو گئے. That's what I say. I blame both sides. مگر میں سمجھتا ہوں خان کی پاپولیرٹی کم نہیں ہوگی, اور باقی اگر وہ بلیو کرتا ہے کہ ہی از اے ٹرو لیڈر اور سیکریفائس کرنے کے لیے تیار ہے, اپنا جان دینے کے لیے تیار ہے, تو پھر آ جاؤ کرو. میر صاحب, ہلالی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ خان کی اسٹریٹجی یہ ہونی چاہیے کہ ملکی مفاد کو وہ اپنے ذاتی یا سیاسی مفاد سے اوپر رکھیں, اینڈ ہی شوڈ بی ہمبل اینڈ ہی شوڈ تھنک ان دا گریٹر کاز آف دا بیٹرمنٹ آف دس کنٹری. آپ کیا سمجھتے ہیں, خان کی شمولیت کے ساتھ کنڈیشن کر دینا اس چیز کو کہ اس کے بغیر مذاکرات نہیں ہو سکتے, یہ اسٹریٹجی آپ کو لگتا ہے فلاڈ ہے یا ٹھیک ہے, کیا ہونا؟ پہلے ہم اس کو گیج کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کیوں ہے, اور اس کو کون لے کے آئے؟ عمران خان. ایک پی ٹی آئی ہے بیکاز دا فیلئرز آف پی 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 اینڈ پی ایم ایل این, دیٹ از دا ریزن. اس کو ایک پریشر گروپ سے انٹو پولیٹیکل پارٹی سے ایک اوورولمنگ ایک اس کو ووٹس ملے. ٹھیک ہے. ایک جب یہ ان کو ووٹ ملے تو اب آپ مجھے بتائیں, اس کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے اندر لوٹے اتنے ہیں کہ جہاں پلہ بھاری ہوگا آپ کا یہ لوٹا ٹولا ادھر چلا جائے گا.
تو اس لیے وہ کہتا ہے میں بات کروں گا کیونکہ اس کا ایک پرنسپل سٹینڈ ہے. آپ کو رسپیکٹ کرنا ہے اس کے پرنسپل سٹینڈ کو, آپ کو ہر ایک کے پرنسپل سٹینڈ جس کا بھی ہو آپ اس کو رسپیکٹ کرتے ہو, اور پھر اس کے بعد آپ کی ایک ڈبیٹ ایمنیٹ کرتی ہے اور اس پہ آپ آگے جاتے ہو. ٹھیک ہے. بفور آئی گو آن, یہ ڈبیٹ نہیں ہو رہی اور اس کا فائدہ کس کو پہنچ رہا ہے کہ جن دو پارٹیز کو آپ نے کہا تھا کہ یہ نکمی ہے, انہوں نے کام نہیں کیا, وہ کام کر رہے ہیں. اب آپ ان کو کام کرنے دے رہے ہو اور آپ اسمبلیوں سے بھی باہر ہو, آپ روڈوں پہ آ گئے ہو. دیٹ از ناٹ دا وے فارورڈ. رائٹ. سو عمران خان ہیز ٹو ٹاک بیکاز ہی ڈزنٹ ٹرسٹ دا سسٹم. اگر اس کے اندر سسٹم کا ٹرسٹ ہوتا, وہ کہتا ہاں جی میرا یہ بندہ ایسے بات کرے. ٹھیک ہے. میں نے 3 بندے میں نے اس کو گنائے ہوئے ہیں, اس کو پتا ہے. میں نے کہا یہ جب بھی ہوگا یہ تیرے سے بھاگ جائیں گے. یہ اچھا. میں نے کہا میں 10,000 روپے کی شرط لگائی, میں کہا یہ بھاگ جائیں گے. اوکے. اور بھاگ گئے. اب آپ کے پاس یہ جو ریفربشڈ فیکٹری سے لوگ آ گئے ہیں واپس, یو نو یہ ریسائکل ہو کے آگے, تو جب یہ پارٹی اتنی مشکل میں تھی تب کیوں نہیں کھڑے ہوئے یار ساتھ؟ پہلے یہ بتاؤ مجھے. اور اب کیسے ٹرسٹ کریں؟ اب کریں, ٹرسٹ کریں. مجھے بتاؤ کیوں. ول عمران ٹرسٹ دوز پیپل؟ ول ہی سے کہ نہیں جی ان سے بات کریں؟ ہی شوڈ ناٹ. when the chips were down, میں بار بار ریپیٹ کرتا ہوں اپنے آپ کو, learn from PMLN, learn from People's Party, کہ اتنے مشکل وقت آئے ان کے جو ڈائی ہارڈ سے کھڑے رہے یار. Hats off to those people, workers of PMLN and PPP. ان کے ایک مشکل وقت آیا, یہ سارے ریسائکلنگ میں چلے گئے اندر. یار وہی تو وقت تھا کہ آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوتے, جیلوں میں جاؤ جو مرضی ہو جائے, باقیوں کو نہیں ہے. بھول گئے ہو کہ جب جنرل ضیاء نے جہانگیر بدر کو لیشز مارے تھے, پبلک سر عام کھڑا رہا تھا وہ. یہ ایسا ہوتا ہے ورکر جو اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑا رہتا ہے. مجھے وہ چیز چاہیے. اب بات یہ ہے کہ ونڈز آف چینج کچھ نظر آ رہی ہیں. اوکے. اور یہ جو ونڈز آف چینج ہے اس کے اندر اب وہ کہتے ہیں نا موسمی مینڈک آگے, دے اسٹارٹڈ کروکنگ. ہاں جی یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے, فلانا ہونا چاہیے. اب آپ کے اندر ایک مسٹرسٹ کریٹ ہو گیا. سلمان از اے گڈ فرینڈ لیکن ہی از ناٹ اے پولیٹیشین, ہی از اے لائر. آف کورس. سامنے آج آپ کو پولیٹیکوز کو آنا چاہیے. پولیٹیکوز کدھر ہیں آپ کے, مجھے بتا دیں. زیادہ تر تو جیل میں ہے نا. مجھے بتا دیں. I mean بیرسٹر گوہر, he is not a politician. ٹھیک ہے وہ آگے ہیں پالیٹکس کے اندر, but he has no political record as such in comparison to the others. صحیح بات ہے, صحیح بات. So اس چیز کو ہم نے مد نظر دیکھنا ہے کہ آپ کے کون سے پالش سیاستدان ہیں. شاہ محمود قریشی is one, اس کو آگے کرو, دوسروں کو آگے کرو, تاکہ کسی نہ کسی سے ڈائلاگ ہو. یس ڈائلاگ نہیں ہوگا نقصان پاکستان کا کسی اور کا نہیں. بالکل ایسے ہے. تو the dialogue has to continue. اب یہ کیوں نہیں ہو رہی رامین؟ اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ اس پارٹی کے اندر افسوس سے میں کہتا ہوں دیر از نو کوآرڈینیشن. آپ نے سنا نہیں آج بیرسٹر گوہر کیا کہتے ہیں؟ نہیں جی وہ بات نہیں کر سکتے بات چیت کی جن کے پاس اتھارٹی نہیں ہے. کیوں کہہ رہے ہیں وہ؟ اس لیے بیکاز ایوری بڈی از ان اے ڈفرنٹ ڈائریکشن. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. نجمو ثاقب صاحب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں یہ اسٹریٹجی؟ ایک تو اسٹریٹ موومنٹ, دوسرا خان کی رہائی سے مذاکرات کو مشروط کرنا. سب سے پہلے تو کچھ چیزیں جو طے ہو چکی ہیں اس کا اعادہ کرتے ہیں. نمبر 1, پی ٹی آئی کو جو الیکشن ہوئے فروری میں اس میں کہتے ہیں کہ برتری حاصل تھی. جی کہتے ہیں. نمبر 2, پی ٹی آئی پاکستان کی سب سے مقبول جماعت ہے. نمبر 3, عمران خان اس وقت جیل میں ہوتے ہوئے بھی پاکستان کا سب سے مقبول سیاسی لیڈر ہے. چوتھی بات جو ہے نا وہ ذرا تھوڑی سی مخمسے میں ڈالتی ہے کہ کیا خان باہر کبھی آئے گا بھی کہ نہیں. آپ کہہ رہے ہیں جی کہ خان کے بغیر مذاکرات ممکن نہیں ہیں. آپ نکال لیجئے خان کو لے آئیے, پھر کیا کریں گے؟ کس چیز پہ مذاکرات کرے گا خان؟ کہ آپ نے میرا مینڈیٹ چرایا, اس کو واپس کر سکتے ہیں آپ؟ یہ جو 2 سال سے اوپر وہ جیل میں ہے, جس حالت میں بھی ہے, چلیں اس حالت میں ہے جس حالت میں حکومت وقت کہتی ہے کہ اے سی لگا ہوا ہے اور انورٹر لگے ہوئے ہیں اور وہ دیسی مرغیاں کھا رہا ہے اور اس کو یعنی ورزش کے لیے مشینیں وہ دی گئی ہوئی ہیں, چلیں اس حالت میں بھی ہے تو جیل میں نا.
क्या आप उसको वो वापस ला सकते हैं वो 2-2.25 साल? क्या वो इन चीज़ों का पहले हिसाब नहीं मांगेगा? तो ये कहना कि खान के बगैर मुज़ाकरात मुमकिन नहीं है, तो सलमान अकरम राजा साहब ये बताइएगा कि आपने खान को बाहर लाने के लिए अब तक क्या किया है? इन तमाम लोग जो हैं, ये जो पीटीआई के लोग हैं, जरा अपने गिरेबानों में देखें, वो लोग जो छोड़ के चले गए वो तो चले गए, वो अब वापस आ रहे हैं। वो इस तरह परिंदे रात को नहीं जाते, शाम होती है और यानी वापस आना शुरू होते हैं, वो वापस आ रहे हैं। कमेटी बन गई जी, हम ये करेंगे, हम वो देखिए बातें बड़ी सीधी सीधी सी हैं और हमारे अलावा अवाम को भी नजर आ रही हैं। मुसीबत ये है कि हल तो है, हर चीज का हल है, करना नहीं चाहते, नियत नहीं। मुल्क को सब बचाना चाहते हैं, लेकिन मुल्क को बचाने का तरीका सब कहते हैं हमारा ठीक है। और यहीं पे ही आपकी जो गोट फंसी हुई है ना लूडो में, वो इसी जगह पे फंसी हुई है। तो बॉटम लाइन क्या निकली? ये जो फिक्रा है ना, खान के बगैर मुज़ाकरात नामुमकिन है, ये एक सियासी बयान है, इसके अंदर किसी किस्म की भी प्रैक्टिकलिटी, प्रैग्मेटिज्म नहीं है। कोई अमली तौर पे इसकी कोई बात बनती नहीं है। पहली बात, मुज़ाकरात किस चीज पे? खान को रिहा करा लेंगे आप इस मुज़ाकरात में? खान बाहर आएगा तो ये कहना कि जी खान के बगैर मुज़ाकरात नामुमकिन है, खान के बगैर तो किसी किस्म की भी कोई चीज नामुमकिन है। मगर सवाल यह है कि इसको मानता कौन है? अवाम मानती है, उसके सपोर्टर्स वोटर्स मानते हैं, बाहर उसके जो एक्सपर्ट हैं वो मानते हैं। लेकिन मुसीबत यह है कि ये जो अदालतों ने उसके खिलाफ ये सारे यानी सुनाए हैं, अलकादर ट्रस्ट, तोशा 1, तोशा 2 और फिर 9 मई की जो तलवार लटक रही है, इसका क्या करेंगे? और सलमान अकरम राजा साहब और ये जो हमारे गौहर नायाब हैं, बड़े जबरदस्त काइयां किस्म के वकील हैं, क्या किया अपने अदालतों में? आपके जिम्मे सिर्फ एक काम था हुजूर वाला कि खान को बाहर लाएं। अभी तक यही नहीं है। स्पीकर साहब कह रहे हैं चेंबर खुला है, प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं मुज़ाकरात करें, राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं जी 5 बड़े इकट्ठे हो जाएं, उधर से कमेटी बन गई है कि जी हम बीच में जो है ना वो ब्रिज का किरदार अदा करेंगे। सवाल ये है, आप ये सारा कुछ देख रहे हैं, पीटीआई के जो रहनुमा बाहर हैं, आप अभी तक खान को रिहा करने के लिए एक जर्रा बराबर भी अगर आपने काम किया तो वो बताएं, ये तकरीरें ना करें कि खान ये है, खान वो है, खान के बगैर मुज़ाकरात नामुमकिन है। अभी भी पता है प्रोटेस्ट भी तो आपने क्या किया। सवाल ये वो प्रोटेस्ट इसी एजेंडे पे कर रहे हैं कि खान को रिहा करें। अब इसके अलावा कुछ है उनके हाथ में? आप खुद बताएं मुझे। मैं हेलो, आप हिलाली साहब को बोलने दीजिए, फिर मैं बात करता हूं। जी हिलाली साहब को बोलने दें। ओके, देखिए सीधी सादी बात यह है, हाँ नहीं तो हेल विद हिम, कोई भी हो तो हेल विद हिम अगर वो नहीं, इसलिए कि दे कैन डैमेज पाकिस्तान, कि मैं कह रहा हूं कि वो कर सकता है तो उसको इंडल्ज करो। मैं ये पाकिस्तान मेरे पार्टी को कहूं कि के साथ खड़े हो जाओ तो ये को शायद बहुत तकलीफ होगी। मैं नहीं कहता कि कामयाब होंगे, मगर बहुत तकलीफ होगी। तो वी रादर देन डू दैट, आओ ये ले आओ, कहो बात करो यार। जी, उसको कहना चाहिए हाँ मैं नुकसान पहुंचाना चाहता हूं, मैं नहीं करना चाहता हूं। जी मैंने वो सवाल भी थ्रो किया था, वो सवाल भी आप जरा ले लीजिए कि क्या है उनके हाथ में सिवाय एहतजाज के? खान की रिहाई का एजेंडे के तहत ही वो एहतजाज कर रहे हैं, क्या इसके अलावा वो कुछ कर सकते हैं? It is so obvious they don't have any other option but to resort to these protests. देखिए, खान को अगर आप ये कहें कि वो चाहता है, ये सरीहन ज्यादती है, उसके साथ गलत है। खान को अगर आप कहें कि वो हुकूमत के खिलाफ है, वो अपने इलेक्शन की बात करता है और कहता है मैंडेट चुराया गया, यहां वो ठीक है। आप क्रॉलरीज कैसे यानी कर सकते हैं कि जी खान चूंकि ये कर रहा है इसलिए वो पाकिस्तान के खिलाफ है? मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान में जो उनके मुखालिफिन हैं, जो खान के मुखालिफिन हैं, वो ये कहेंगे, खान के मुखालिफिन नहीं मानेंगे कि खान ऐसा है। और मैं आपको जल्दी से बता दूं कि पिछले दिनों हमारे एक दोस्त ने बताया कि मुस्लिम लीग के नून के जो एक बहुत बड़े रहनुमा हैं, उनसे उनकी बात हुई और उन्होंने कहा हमारा दिल चाहता है कि खान बाहर आए, उसको बाहर आना चाहिए, लेकिन मुसीबत यह है कि अगर वो बाहर आया तो हम कहां जाएंगे? वापस आएंगे नाज़रीन एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक जी। क्रिकेट को अक्सर सियासत से बालातर खेल कहा जाता है और है भी, मगर जनूबी एशिया में ये दावा बार बार हमें टूटता हुआ नजर आता है। बांग्लादेश के स्टार फास्ट बॉलर मुस्तफिजुर रहमान, जिन्हें दिसंबर में कोलकाता नाइट राइडर्स ने 9 करोड़ भारतीय रुपए में खरीदा था, अचानक IPL स्क्वाड से उन्हें निकाल दिया जाता है और वजह कुछ भी नहीं बताई जाती। BCCI ने जो लिखा वो ये लिखा कि जी हालिया पेशरफ्त की वजह से ऐसा किया जा रहा है। ना कोई वजाहत दी गई, ना कोई तहरीरी मौक़िफ़ सामने आया, बस एक हिदायत दी और एक बैनुल अक़वामी खिलाड़ी टूर्नामेंट से बाहर हो चुका है। खैर PSL अब उन्होंने ज्वाइन कर लिया है, मगर ये फ़ैसला उस वक्त आया जब भारत और बांग्लादेश के ताल्लुकात शदीद तनाव का शिकार नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा हमने देखा कि अब बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड और ICC के दरमियान बातचीत चल रही है, लेकिन ICC हर बार की तरह जैसे पाकिस्तान के साथ भी करता है ICC कि भारत की साइड ही लेता हुआ नज़र आ रहा है। जब T20 वर्ल्ड कप होने वाला है आगे, उसमें बांग्लादेश के कुछ मैचेस हैं इंडिया में, क्योंकि इंडिया होस्ट कर रहा है, तो बांग्लादेश ने ये कहा है कि हम वहाँ पे जाके नहीं खेलेंगे, जैसे पाकिस्तान भी कहता रहा है हमेशा और हमने इस पर इम्प्लीमेंट भी किया। लेकिन ICC ये कह रहा है कि जी अगर आप यहाँ नहीं खेलेंगे आके तो आपके पॉइंट्स रिमूव कर दिए जाएंगे, आप पॉइंट से महरूम हो जाएंगे। और बांग्लादेश इस पर प्रिंसिपल स्टैंड लेता हुआ नज़र आ रहा है कि हम आपको शायद इस बात की नौयत का अंदाज़ा नहीं है कि हम ये क्यों बात कर रहे हैं। तो ये तनाज़ा मीर साहब, इसमें ICC का किरदार फिर से वही नज़र आ रहा है इंडियन लॉबी के साथ। सबसे पहले तो अभी आपने जो बात की है, अगर आपके पॉइंट्स कटेंगे तो फिर आपने इंडिया के पॉइंट्स क्यों नहीं काटे और शारजा में आप जाके खेले? हाँ, मुझे बताएं ना। I mean, how do you justify this? अगर इंडिया को आप कहते हो कि भाई पाकिस्तान नहीं खेलेगा, पाकिस्तान में आके वो वहाँ खेलेगा, तो देन बांग्लादेश हैज़ द इक्वल राइट टू से सो। ठीक बात है, आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। लेकिन हमने तो डिसाइड ये करना है कि ICC क्रिकेट रन कर रहा है या इंडियन क्रिकेट बोर्ड रन कर रहा है। दैट इज व्हाट नीड्स टू बी डिसाइडेड, एंड इट इज हाई टाइम दैट द बोर्ड मेंबर्स डिसाइड कि इंडिया इज गेटिंग अवे विद मर्डर. It is getting away with murder by isolating, your cricket from, from all angles. Right. और mix क्या कर रहे हो? Politics and cricket and sports. इंडिया हर इनका जो पॉलिटिकल जो डायस्पोरा है उसके अंदर देखो, कोई भी वहाँ खेलने जाता है उसकी बेइज्जती कर देते हैं ये BJP वाले। अब हिंदुस्तान के अंदर जो एक इशू आ गया है, अभी आपने मुस्तफीज की बात की है, कोलकाता राइडर्स, वो एक मुसलमान है। हमने रेसिज्म देखी है पूरी दुनिया के अंदर है, कोई कहता है नहीं है तो झूठ बोलता है, बिल्कुल है। इस वक्त जो बात होती है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, they have to take a principled stand against what is going on in cricket. हम क्रिकेट पे इस वक्त बात कर रहे हैं, तो उसके ऊपर मैं समझता हूँ कि हमें एक प्रिंसिपल स्टैंड लेना चाहिए। I mean, या तो इंडिया के साथ बिल्कुल ही छोड़ दो, अगर खेलना है तो फिर इक्वल टर्म्स पे खेलो, बायलैटरल्स पे खेलो। आप हमारे पास आए, हम उधर जाएं। हाँ, हमारी जो दूसरी जो डिफरेंसेस हैं, कश्मीर हो गया, पानी हो गया, वो अलग है, वो हम करते रहेंगे, उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज पाकिस्तान नहीं करेगा। लेकिन हमने ये तो कभी नहीं कहा कि भाई हमारे साथ खेलो ना। अब आपको तकलीफ हुई है कि हमारी अंडर-19 ने आपको मारा है, तो अब आपकी और गर्मी चढ़ गई आपको। तो देखो, क्रिकेट पे कभी तुम भी हमें हरा दोगे, हम कभी तुम्हें हरा देंगे। हम क्रिकेट को क्रिकेट समझते हैं, खेल को खेल समझते हैं, लेकिन आप लोग नहीं समझते हो। हाँ। और ये जो चीज़ है ये खेल को ख़राब कर रही है, क्योंकि हिंदुस्तान में, मैं बार बार रिपीट करता हूँ अगेन, कि हिंदुस्तान में बहुत अच्छे लोग हैं, सिर्फ उनको यरगमाल बनाया हुआ है ये जो BJP के ये जो ग्रुप आया हुआ है, जो कि मेरे ख्याल डोनाल्ड ट्रंप को फॉलो कर रहा है गुंडागर्दी के अंदर, ये दिस इज़ व्हाट दे आर डूइंग। तो इट इज़ हाई टाइम somebody took a principled stand. इनफ मजम्मत कर रहे हैं, इनफ प्रोटेस्ट हो रहा है, नो। ICC must be dealt with in the strongest possible words कि it cannot continue as ICC in this manner. क्या इंडिया IPL से पैसा बहुत बनाता है तो आप समझते हैं कि वो सबसे अच्छी चीज़? Money is not everything. Cricket is a game of gentlemen. और जेंटलमैन के अंदर आपने अपने ट्रेडिशंस, रिस्पेक्ट, मोरालिटी, कॉन्डक्ट एंड डिसिप्लिन को मेंटेन करना है। अगर वो नहीं करोगे आप, तो फिर देन क्लोज द ICC एंड गेट ऑन विद। ठीक है नजमुल साकिब साहब, आपको इस सारी सिचुएशन में बांग्लादेश के साथ, फिर मुस्तफिजुर रहमान के साथ, फिर अब T20 वर्ल्ड कप के जो मैचेस नहीं खेलना चाहता बांग्लादेश भारत में, इसमें ICC का आपको क्या रोल नजर आ रहा है, कैसा रोल नजर आ रहा है? देखिए, ऑल आर इक्वल बट सम आर मोर इक्वल। और इंडिया की जब आप बात करती हैं, खासतौर पे क्रिकेट में या कुछ और चीज़ों में, जमहूरियत वगैरह का जब आता है, तो वो मोर इक्वल हैं, और ये फैक्ट हमें मानना चाहिए। बदकिस्मती ये हुई है
پہلے تو یہ مستفیض کی بات کوئکلی کر لیتے ہیں کہ اس کو IPL نے نکالا، لیکن ہم نے تو یہ دیکھا کہ PSL نے اس کو ویلکم کیا ہے بالکل، اور وہ باقاعدہ طور پہ ہمارے پاس ابھی آئے گا، یہاں کھیلے گا اور سارے کا سارا فوکس اس پہ آ گیا ہے انشاءاللہ۔ اور وہ ایک زیرو کرنے کی کوشش تھی، اب وہ ہیرو بن گیا ہے۔ جو چیز نہیں سوچی جا سکتی تھی آج سے تقریباً 6 مہینے 8 مہینے یا 1 سال پہلے وہ ہو گئی ہے، اور وہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کبھی سوچا نہیں جا سکتا تھا کہ بنگلہ دیش یہ کہے گا کہ 2026 کا جو ہو رہا ہے آپ کا T20 کا ورلڈ کپ، وہ سری لنکا میں اور انڈیا میں ہو رہا ہے اور ہم انڈیا میں نہیں کھیلیں گے جا کے۔ بالکل ایسے ہی یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا، اور ابھی وہ کہہ رہے جی جس طرح پاکستان نے کہا ہے نا، پاکستان نے تو اس لیے کہا ہے کہ آپ ہمارے ہاں چیمپئن شپ ہوتی ہے کسی کرکٹ کی، آپ کہتے ہیں نہیں کھیلیں گے، شارجہ میں کھیلیں گے، دبئی میں کھیلیں گے، ابو دھابی میں کھیلیں گے۔ ہم نے بھی کہا، اور ہمارے محسن نقوی صاحب نے جو کمال کی بات کی، دیکھیے جو بات بھی ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے، وہ ٹرافی کی بات ہو دینے کی، وہ لے کے گھر آ گئے تھے، لینی ہے تو مجھ سے لو، نہیں تو نہیں، اور پھر اس کے بعد آپ نہیں آئیں گے، ہم یہ T20 نہیں کھیلنے جائیں گے انڈیا۔ ہماری تو بات بنتی ہے، یہ بنگلہ دیش نے جو کہا ہے نا کہ ہم انڈیا کے نہیں کھیلیں گے، یہ یوں سمجھیے کہ ابتدا ہوئی ہے، یہ ایک سپارک ہے جو کہ پھیلے گا، کرکٹ سے سیاست میں آئے گا، سیاست سے دفاعی حساب کتاب میں آئے گا۔ اس کو آپ اس پس منظر میں دیکھیں گے تو یہ انڈیا کی غلط یعنی وہ نہیں ہے فارن پالیسی یا ڈپلومیسی، یہ ان کی نہایت خطرناک پالیسی ہے جو ان کو بھگتنی پڑے گی۔ باٹم لائن جی دیکھیں، پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کرکٹ سے ہٹ کے بھی بہت اچھے ہو گئے۔ یہ جو دوسری دفعہ بنگلہ دیش آزاد ہوا ہے نا، یہ جین زی کی وجہ سے، جی اس کے بعد کے جو اگر آپ دیکھیں حالات تو ایسے لگ رہا ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش اس پورے خطے میں یک جان دو قالب ہیں، اور یہ چیز کھلتی ہے، یہ چیز کھلتی ہے ہندوستان میں، اور اب ان کو واقعی احساس ہوا ہے، اور وہ ایک اولیو برانچ لے کے اس وقت ڈھاکہ کے مین بنانی میں یا گلشن میں کھڑے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے جی ہلالی صاحب، آپ کا کیا اوپینین ہے ICC کے سارے کردار پر؟ پھر پولیٹیکل انفلوئنس بہت زیادہ نظر آتا ہے ہمیں۔ یہ مستفیض الرحمان جو ہے یہ اس لیے ایجیکٹ ہوا ہے کہ اس کا جو نامنیٹ، ایک تو یہ اس لیے ایجیکٹ ہوا ہے کہ مسلمان ہے، اور دوسری لیے کہ جو اس کو خرید کے لایا تھا اس پرائز کے لیے وہ بھی ایک مسلمان تھا۔ وہ انڈین ایکٹر جو ہے، کیا نام ہے اس کا، وہ ہیرو بنتا ہے ہر فلم میں، شاہ رخ خان جو اس وقت یہ جو اونر ہے یہ کلکتہ واٹ ایور اٹس کالڈ، اس لیے نہیں تو وہ جیت جاتا اپنا کوس اگر وہ ادھر جاتا اور کہتا ان کو پوچھو یہ کیوں مجھے فورس کرنے کے لیے، اس لیے کہ یہ مسلمان ہے۔ کیا بات ہے ناظرین، یہ سوالات آپ کے لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔